नाजरीन, मंगल का दिन ईरान में पावर प्लांट डे होगा या तबाही का दिन। ट्रंप की आखिरी वार्निंग ने दुनिया की नींदें उड़ा दी और 37 दिनों से पूरा मुल्क डिजिटल दुनिया से क्यों कट चुका है? क्या ये तीसरी आलमी जंग का आगाज़ है? अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी हाँ नाजरीन, मैं हूँ एहतिशाम निज़ामी कासमी। उर्दू न्यूज़ इंडिया में आप सब लोगों का खैर मकदम है। दोस्तों, मशरिक़ वुस्ता से इस वक्त की सबसे बड़ी और होलनाक खबरें सामने आ रही है। एक तरफ ईरान और इसराइल के दरमियान जारी जंग ने पूरी दुनिया को तशवीश में डाल रखा है। दूसरी तरफ अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के ताज़ा तरीन बयानात ने जल्दी पर तेल का काम कर दिया है। आज की इस खुसूसी वीडियो में हम आपको बताएंगे कि ईरान में वो कौन सा ऐसा ब्लैक आउट हुआ है जिसने पूरी दुनिया का रिकॉर्ड तोड़ दिया है। नाजरीन, ईरान में 37 दिनों से इंटरनेट बंद है। वहाँ की आवाम का दुनिया से राब्ता टूटा हुआ है और अमरीकी सदर ने ईरान को तबाह करने के लिए मंगल का दिन क्यों चुना है। वीडियो के आखिर तक हमारे साथ बने रहे। आज की रिपोर्ट इंतहाई अहम मालूमात पर मबनी है। ईरान में दुनिया का सबसे बड़ा इंटरनेट ब्लैकआउट। नाज़रीन, सबसे पहले बात करते हैं ईरान की, जहां की सूरत हाल इस वक्त इंतहाई नाजुक बताई जा रही है। डिजिटल दुनिया पर नज़र रखने वाले आलमी ग्रुप नेट ब्लॉक्स ने एक ऐसी रिपोर्ट जारी की है जिसने सबको हैरान कर दिया है। रिपोर्ट के मुताबिक ईरान में नाफिज किया गया इंटरनेट शट डाउन अब तक की इंसानी तारीख का सबसे बड़ा नेशनल ब्लैक आउट बन गया है। अमेरिका और इसराइल के साथ जारी शदीद कशीदगी के दरमियान ईरान ने अपने मुल्क में इंटरनेट पर मुकम्मल पाबंदी लगा दी है। ये पाबंदी 37 दिनों से लगी हुई है। नेट ब्लॉक्स की ताज़ा तरीन पोस्ट के मुताबिक ईरान में गुज़िश्ता 37 दिनों से यानी पूरे 864 घंटों से इंटरनेट मुकम्मल तौर पर बंद है। ये दौरानिया और पैमाने के लिहाज से दुनिया में अब तक रिकॉर्ड किया गया सबसे तवील इंटरनेट शटडाउन है। इससे पहले म्यांमार, सूडान और इथोपिया के इलाके तगराई में भी इंटरनेट बंद रहा है, लेकिन वहाँ या तो किसी मखसूस इलाके में था या फिर वक्फे से इंटरनेट बंद होता था। लेकिन इतना लंबे समय तक कहीं इंटरनेट बंद नहीं हुआ जैसा ईरान में हुआ है। ईरान में जो कुछ हो रहा है वो पूरी कौम को एक साथ डिजिटल दुनिया से काट देने का पहला वाक़या है। अगरचे शिमाली कोरिया जैसे ममालिक इंटरनेट से दूर हैं, लेकिन वो कभी आलमी इंटरनेट से मुंसलिक ही नहीं हुए, जबकि ईरान एक जदीद मुल्क होने के बावजूद अब मुकम्मल अंधेरे में है। इस वक्त ईरान के आम शहरी दुनिया से कट चुके हैं। ख़ानदान अपने प्यारों से राब्ता नहीं कर पा रहे हैं और वहाँ की हुकूमत सिर्फ अपनी मर्ज़ी की मालूमात फ़राहम कर रही है। ईरानी हुक्काम ने न सिर्फ इंटरनेट बल्कि सैटेलाइट कनेक्शन और VPN पर भी पाबंदी लगा दी है, जिसकी वजह से वहाँ के हालात के बारे में जानना तकरीबन नामुमकिन हो गया है। नाज़रीन, जहाँ ईरान के अंदर इंटरनेट का ब्लैक आउट है, वहीं ईरान के बाहर से अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की ऐसी धमकियां सामने आ रही है जिनसे एक बड़ी आलमी जंग का ख़तरा पैदा हो गया है। नाज़रीन, सिर्फ 1 मिनट का ब्रेक लेते हैं, साथ ही साथ एक अपील आपसे करते हैं। हम आपके लिए लेकर आए हैं ओनली 1499 रुपये में एक मुकम्मल बुर्का सेट, एक हिजाब। नाजरीन, हम एक मुकम्मल बुर्का सेट आपको देने वाले हैं सिर्फ 1499 रुपये में। ये हमारा अपना पर्सनल कारोबार है। नाजरीन, एक मुकम्मल बुर्का सेट, बुरके के साथ रुपट्टा, चेहरे का नकाब, हाथों के दस्ताने, पैरों के मोज़े, ऑल इंडिया होम डिलीवरी बिल्कुल फ्री। आप इसको कहीं भी अपने घर बैठे इसको मंगवा सकते हैं, ऑल इंडिया। और साथ ही साथ हमने एक ऑफ़र भी निकाला हुआ है। जो भी हमारे इस 1499 रुपये वाले बुरके को ख़रीदेगा, उसके नाम की हम एक पर्ची बनाकर एक बॉक्स में डाल रहे हैं। इंशाअल्लाह ताला आने वाले 10 मुहर्रम को हम कुरानदाजी करेंगे। उस बॉक्स में से हम 3 पर्चियाँ निकालेंगे। टारगेट है हमारा, अगर 1200 पर्चियाँ हुई तो 3 पर्चियाँ निकालेंगे, अगर 800 पर्चियाँ हुई तो हम 2 पर्ची निकालेंगे, अगर 400 हुई तो 1 पर्ची यानी 1 कुरानदाजी होगी।
تو آپ سبھی سے گزارش ہے جلدی سے اپنا آرڈر بک کیجئے۔ اسکرین پر آپ کو ہمارے ٹیم کے ممبر کا نمبر دکھ رہا ہے، آپ رابطہ کیجئے اور اپنا آرڈر بک کیجئے کہ اگلا نمبر آپ کا ہی ہو۔ بہت بہت شکریہ، یہ ہماری دوسری قرآن اندازی ہے اور ہمارا اپنا پرسنل یہ کاروبار ہے، ہم نے آفر بھی نکالا ہوا ہے، آپ اس سے خوب فائدہ اٹھائیں۔ جزاک اللہ۔ السلام علیکم ناظرین، ٹرمپ کا خطرناک پلان۔ میڈیا رپورٹ سے ملی جانکاری کے مطابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے ایران کو دیا گیا 48 گھنٹوں کا الٹیمیٹم کل یعنی پیر کو ختم ہو رہا ہے۔ آج اتوار ہے، 5 اپریل 2026 ہے۔ ٹرمپ نے اتوار کے روز یعنی آج اپنی سوشل میڈیا ایپ ٹروتھ سوشل پر انتہائی سخت زبان استعمال کرتے ہوئے اپنے اگلے دن کا پورا پلان دنیا کے سامنے رکھ دیا ہے۔ ناظرین، پیر کا پروگرام۔ ٹرمپ کے مطابق پیر کو دوپہر 1 بجے وہ وائٹ ہاؤس کے آفس میں امریکی فوج کے اعلیٰ حکام کے ساتھ ایک اہم پریس کانفرنس کریں گے۔ اس کانفرنس میں وہ ایران کے خلاف فوجی کارروائی کا باضابطہ اعلان کر سکتے ہیں۔ منگل تباہی کا دن۔ ڈونلڈ ٹرمپ۔ ناظرین، آپ کو بتائیں کہ ٹرمپ نے ایک قدم آگے بڑھتے ہوئے منگل کے دن کو ایران کے لیے تباہی کا دن قرار دے دیا ہے۔ انہوں نے اپنی پوسٹ میں لکھا ہے کہ منگل کو ایران میں ایک ساتھ پاور پلانٹ ڈے اور برج ڈے منایا جائے گا۔ ایک ہی دن میں سب کچھ نمٹا دیا جائے گا، ایسا کچھ ہوگا جو پہلے کبھی نہیں ہوا۔ ٹرمپ کے یہ الفاظ ہیں، یعنی ٹرمپ براہ راست ایران کے بجلی کے کارخانوں اور پلوں کو نشانہ بنانے کی دھمکی دے رہے ہیں۔ انہوں نے ایرانی قیادت کو پاگل قرار دیا اور کہا کہ اگر آبنائے ہرمز نہ کھولا گیا تو ایران جہنم دیکھنے کے لیے تیار ہو جائے۔ کشیدگی کا پس منظر اور الٹیمیٹم کی تاریخ۔ ناظرین کرام، آپ کو بتائیں کہ یہ پہلی بار نہیں ہے کہ ٹرمپ نے ایسی دھمکی دی ہو۔ اس سے پہلے 21 مارچ 2026 کو بھی انہوں نے 48 گھنٹوں کا وقت دیا تھا، لیکن پھر یہ کہہ کر حملہ ٹال دیا کہ ایرانی حکام کے ساتھ بات چیت مثبت رہی ہے، مگر اب ایسا لگتا ہے کہ مذاکرات کا وقت ختم ہو چکا ہے۔ ناظرین، آپ کے ذہن میں سوال ہوگا کہ یہ آبنائے ہرمز کیا ہے جس پر اتنی جنگ چھڑی ہوئی ہے؟ دراصل یہ سمندری راستہ تیل کی سپلائی کے لیے دنیا کی سب سے اہم رگ ہے۔ اگر یہ راستہ بند ہوتا ہے تو پوری دنیا میں تیل کی قیمتیں آسمان کو چھونے لگے گی اور عالمی معیشت تباہ ہو جائے گی۔ ٹرمپ کا مطالبہ ہے کہ ایران اس راستے کو مکمل طور پر کھول دے، ورنہ امریکہ پورے ملک کو تباہ کر دے گا۔ ٹرمپ کا کہنا ہے کہ ایران آبنائے ہرمز کو کھول دے ورنہ امریکہ پورے ایران کو تباہ و برباد کر دے گا۔ ایران میں انٹرنیٹ کی مکمل بندش یہ ظاہر کرتی ہے کہ تہران کسی بڑی کارروائی کی تیاری کر رہا ہے یا پھر حملے کے خوف سے معلومات کو چھپا رہا ہے۔ دوسری طرف ٹرمپ کی منگل والی دھمکی نے پوری دنیا کو سکتے میں ڈال دیا ہے۔ کیا کل بروز پیر کی پریس کانفرنس کے بعد منگل کو واقعی کوئی بڑی فوجی کارروائی ہوگی؟ کیا ایران پیچھے ہٹے گا یا پھر یہ معاملہ تیسری عالمی جنگ کی طرف بڑھے گا؟ آپ کی ناظرین اس بارے میں کیا رائے ہے؟ کمنٹ سیکشن میں ہمیں ضرور بتائیں۔ اگر آپ کو ہماری یہ رپورٹ پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں اور ہمارے چینل اردو نیوز انڈیا کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ جزاک اللہ۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ تعالی ہمارے ملک میں امن و امان کی صورتحال قائم فرمائے، پوری امت کے حال پر رحم فرمائے، عالم اسلام کو فتح نصیب فرمائے، آمین۔ اس ویڈیو کے کمنٹ میں آمین ضرور لکھیے گا، اس کو شیئر کر دیجئے۔ ایک اپیل ہے، اگر ابھی تک آپ نے ہماری اس اردو نیوز انڈیا چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، اپنے دوست احباب کے ساتھ اس کو شیئر کر دیجئے۔ جزاک اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔